अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, अहम बात आपके साथ मैं हूं आपका मेज़बान रशीद राहिल। आज हम जो अहम बात करने जा रहे हैं वो अमन है, क्योंकि पूरी दुनिया में अमन की तलाश हर एक को है। जम्मू कश्मीर के हवाले से जब अमन की हम बात करते हैं तो 1992 से हमारे दरमियान जनाब फयाज़ अहमद भट्ट साहब हैं, जिन्होंने पीस इनिशिएटिव यानी पीस फाउंडेशन के नाम से एक तंजीम की बुनियाद डाली और अमन की तलाश में आज तक इन्होंने क्या कहा, हम फयाज़ साहब से बात करेंगे। फयाज़ साहब, एशियन मिल के स्टेडियम में आपका खैर मकदम। 1992 में आपने तंजीम की डाक बिल डाली पीस फाउंडेशन। पीस फाउंडेशन का बनाने का मकसद क्या था और आज तक आपने पीस फाउंडेशन के हवाले से क्या किया और अमन के हवाले से कितनी कोशिश की? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैं एशियन मेल ग्रुप का बेहद मशकूर हूँ कि इन्होंने रोज़ अव्वल से हमारे मिशन को आगे बढ़ाने में और हमारे मिशन को एनकरेज करने में हर तरह का सपोर्ट किया। एशियन मेल की वसादत से मेरी आवाज़ सुनने वाले सभी दोस्तों साथियों को मेरा प्यार भरा अस्सलाम वालेकुम। मुझे खुशी है कि आज एशियन मेल ने मौका दिया कि मैं अपने ख़यालात आवाम तक पहुँचाऊँ। आप जानते हैं कि यहाँ 1988 के बाद रियासत के हालात से हम सब वाकिफ़ है और जो यहाँ तबाही और बर्बादी हुई, जिसमें हज़ारों बच्चे यतीम हुए, हज़ारों माएँ बहनें विधवा हुई है, उसके बाद हमने देखा कि हमें फ़ख्र है कि हम मुसलमान हैं, कुरान और सुन्नत के पैरोकार हैं, कुरान पाक हमारा दस्तूर है, मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारा रहबर है और इस्लाम हमारा दीन है। जब हम इस्लाम का मफ़हूम देखते हैं, इस्लाम का लफ्ज़ी माने है अमन और सलामती, और अमन और सलामती इस्लाम की बुनियाद है और यही पैगाम हमारे प्यारे नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दिया। जब हमने देखा कि यहाँ के हालात, जब हमने देखा कि बेटा सुबह माँ के लिए दवाई लेने जाता था और माँ इंतज़ार में होती थी कि मेरा बेटा दवाई लेकर आए, लेकिन शाम को खबर आती थी कि उसका बेटा कहीं पर इन हालात के शिकार हुआ होता था। तो उस सूरत हाल को देखते हुए बेपनाह वाक़ात हमें देखने को मिले। तो फिर यहाँ पर बहुत सारे कश्मीर में दर्द दिल रखने वाले लोगों की कोई कमी नहीं है। तो हमारी भी ये कोशिश थी कि इस रियासत में अमन और खुशहाली के लिए जद्दोजहद मामला तो है, मामलात दुनिया में हर जगह है, और हमारी रोज़ अव्वल से कोशिश रही कि मामलात का हल बातचीत से हो, टेबल पर बैठकर हो, और जितने भी मामलात हैं वो बैठकर टेबल पर बातचीत से हल हो। खून खराबे से आज तक न दुनिया का कोई मामला हल हुआ है, न हो रहा है, न आगे हल होने की गुंजाइश है। मामलात को हल करने के लिए टेबल पर आने की ज़रूरत है और उसमें अमन अमल सबसे बड़ी जो ताकत है, और अमन अमल के बगैर ये नामुमकिन है। तो हमने कोशिश की कि फिर हमारे दानिश्वरों से, कलमकारों से, मुफक्किरों से बात हुई। तो कश्मीर के दानिश्वर, कलमकार, मुफक्किर जो दर्द दिल रखने वाले इंसान है, जो सच में चाहते थे कि खुदा ताला की इस धरती पे किसी मासूम का खून ना बहे, तो फिर हमने 1992 में एक जद्दोजहद शुरू की और हमने जम्मू कश्मीर पीस फाउंडेशन की बुनियाद डाली, जिसमें आज हम मरहूम गुलाम मोहम्मद राजपुरी साहब को याद करते हैं, जो आज हमारे बीच नहीं है, जिनका बड़ा ताउन रहा। उसके अलावा ये बलराजपुरी जो एक पद्मश्री थे जम्मू के, उनका सपोर्ट रहा, वो शामिल हुए। जम्मू कश्मीर लद्दाख में जितने भी दर्द दिल रखने वाले लोग हैं वो इस मूवमेंट में शामिल हुए, और हमने 92 के बाद इस मूवमेंट को शुरू किया अनंतनाग से, और अनंतनाग के बाद अल्लाह का फजल है कि फिर जम्मू कश्मीर के हर ज़िले से दर्द दिल रखने वाले जुड़ गए और एक तहरीक की शक्ल इस मूवमेंट ने अख्तियार की। फयाज़ साहब, कितने होंगे आज आपकी जो पीस फाउंडेशन है, कितने बुनियादी मेंबर होंगे आपके इस वक्त? आजकल अल्लाह का फजल है कि हमने जम्मू कश्मीर में ये वाहिद ऑर्गेनाइजेशन है जिसमें आज भी लोग जोग दर जोग बहसीत मेंबर बन रहे हैं। तो उसके बाद हमने कोशिश की कि हमारा एक मिशन जो यहाँ आपको पता है कि 2008 की कॉन्फ्रेंस है, उसके अलावा हमने यहाँ अरब लीग के एम्बेसडर को भी लाया और यहाँ ग्लोबल पीस कॉन्फ्रेंस SKICC में हुई, और जम्मू कश्मीर से निकल के फिर हम देश के मुख्तलिफ रियासतों में
جو بھی امن پسند لوگ ہیں، جو بھی امن میں یقین رکھنے والے لوگ ہیں، وہ جڑے اور ہمارے اس مشن میں شامل ہوئے. اور آج اللہ کے فضل سے ہر سٹیٹ میں ہمارا یونٹ ہے، ہمارا پیس فاؤنڈیشن کا چیپٹر ہے، اور اس کے بعد بین الاقوامی سطح پر بھی ہم نے اپنے یونٹس اور چیپٹرز بنائے ڈفرینٹ کنٹریز میں. اور آج کل لوگ پریفر کرتے ہیں، لوگوں کی آفرز آتے ہیں کہ ہم اس موومنٹ کا حصہ بنیں، اور لوگ اس موومنٹ کا حصہ بن رہے ہیں. اور کیونکہ ہمارا جو کشمیر، جموں کشمیر میں پتا کہ کیا حالات رہے، ہم نے ایک ہماری یہ آرگنائزیشن جو ہے یہ کشمیری عوام، جموں کشمیر کے عوام اور دیش کے لوگوں کے بیچ ایز اے برج ہم نے رول ادا کیا. اور اس کے علاوہ جو غلط فہمیاں کشمیر کے بارے میں، کشمیریوں کے بارے میں پھیلائی گئی تھی ملکی سطح پر اور بین الاقوامی سطح پر، ان غلط فہمیوں کو دور کرنے کے لیے ملکی سطح کی اور انٹرنیشنل لیول کی کانفرنسز میں ہم نے شرکت کی، اور ہم نے وہ غلط فہمیاں دور کر دی. اور کشمیری کو وہ ہر اس طرح پیش کیا جا رہا ہے کہ کشمیری دہشت گرد ہے، کشمیری وائلنس میں یقین رکھتا ہے. لیکن ہماری کوشش رہی کہ کشمیری جو امن پسند ہے، سچ میں اللہ تعالیٰ نے کشمیری کو ایک خوبی عطا کی ہے کہ کشمیری کی طرف جو ایک قدم بڑھتا ہے، کشمیری اس کی طرف 10 قدم بڑھتا ہے. کشمیری امن پسند ہے، اور دنیا تاریخ گواہ ہے کہ جب بھی کوئی وائلنس کریٹ ہوا، کوئی بھی معاملہ کریٹ ہوا، تو کشمیری نے ایک امن پسندی کے طور پر اپنے آپ کو پیش کیا اور ثبوت دیا. چاہے اور یہی بات ہے کہ ہمارے فادر آف دا نیشن مہاتما گاندھی نے اس ٹائم کہا کہ جب 47 میں پورے دیش میں خون کی ہولی کھیلی جا رہی تھی، اس ٹائم انہوں نے کہا کہ اگر امن کی کرن کہیں نظر آتی ہے وہ کشمیر میں آتی ہے. تو یہ اس چیز کو دیکھتے ہوئے کشمیری نے ہمیشہ جموں کشمیر میں مذہبی رواداری کو قائم رکھا، بھائی چارے کو قائم رکھا، اور اس کی کئی مثالیں پیش کی ہے. تو اس چیز کو دیکھتے ہوئے کہ جب بھی کشمیر سے یہ امن کی مشعل نکلی، امن کی بات نکلی، تو یہی وجہ ہے کہ ملکی سطح اور بین الاقوامی سطح کے امن پسند لوگ اس میں شامل ہیں. صاحب، یہاں میں آپ سے ایک بات جاننا چاہتا ہوں کہ جہاں آپ امن کی کوشش کر رہے ہیں، وہاں دنیا میں بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو امن کو خراب کرنے کے لیے ہی محنت کرتے ہیں، کیونکہ انہیں اسی سے اپنا بزنس اور اپنا کاروبار چلتا ہے. مجھے یہ بتائیے، جو آپ نے مہم چھیڑی تھی 1992 سے آج تک، کتنے مراحل سے، کتنے مشکلات سے گزرنا پڑا، اور عوامی سطح پہ کتنا سپورٹ ملا اور سرکاری سطح پہ کتنا سپورٹ ملا؟ رشید صاحب، میں ایک چیز بتا دوں آپ کو کہ اگر میں مشکلات بتاتا رہوں گا آپ کو، اور مشکلات کا جو کیا مشکلات آئے، کیا مصائب ہم نے دیکھے، تو پھر پورا دن چاہے اس کو بیان کرنے کا. لیکن جب کوئی اللہ کے رضا کے لیے نکلتا ہے، جب کسی کا مشن یہ ہوگا کہ خدا تعالیٰ کی رضا اور انسانیت کی بقا، تو وہ مشکلات کی پرواہ نہیں کرتا ہے. لیکن میں نے کہا کہ درد دل رکھنے والے انسانوں کی کوئی کمی نہیں ہے اس دھرتی پر. چاہے وہ سرکار میں ہو، چاہے وہ سرکار کے سے باہر ہو، چاہے وہ سماجی خدمت میں ہو، کسی بھی شعبے میں، ہر شعبے میں درد دل رکھنے والے انسان ہیں جنہوں نے ہمارا سپورٹ کیا، ہمیں انکریج کیا، ہماری مدد کی. اور یہی وجہ ہے کہ جن مراحل سے ہم جموں کشمیر کے لوگ گزر رہے ہیں. آپ کو یاد ہوگا کہ 2014 تک، میں یہ کہوں گا کہ 2014 تک جو موومنٹ، جو تحریک ہم نے شروع کی ہے، میں جنرل ایس کے سنہا کو نہیں بولوں گا کیونکہ وہ ایک درد دل رکھنے والے انسان تھے. انہوں نے اس موومنٹ کو سرکاری لیول پر بھی انکریج کیا. اور اس کے بعد جب این این ووہرا صاحب آئے، ایک بہت بڑا دل اور بڑا سوچ رکھنے والی شخصیت، ہیومن ہارٹ، جن کے اندر انسانیت کا جذبہ تھا. وہ چاہتے تھے کہ کشمیر میں خون خرابہ نہ ہو، کشمیر میں ڈیموکریسی بحال ہو، جمہوری حقوق لوگوں کو ملے، جمہوری قدریں بحال ہو، جمہوری قدروں کی بازیابی ہو. تو اس سلسلے میں این این ووہرا صاحب کے ساتھ بھی کام کرنے کا موقع ملا. انہوں نے بھی اس موومنٹ کو انکریج کیا، اور اللہ کے فضل تھا کہ کشمیر میں لوگ جوگ در جوگ امن مشن میں جڑ رہے. آپ نے عرب لیگ ایمبیسڈر کی بات کی کہ آپ نے عرب لیگ ایمبیسڈر کو یہاں دعوت دی اور ایک بہت بڑا مجموعہ آپ نے ان کے سامنے رکھا. کیا مقصد تھا عرب لیگ کے ایمبیسڈر کو کشمیر لانے؟ مقصد یہی تھا جو میں نے کہا کہ کچھ لوگوں نے کشمیر کو، جموں کشمیر کے عوام کو، امن پسند عوام کو، عوام دوست عوام کو، درد دل رکھنے والے لوگوں کو بین الاقوامی سطح پر بدنام کیا تھا. اور یہی وجہ ہے کہ بین الاقوامی سطح پر لوگ ہر کشمیری کو دہشت گرد کے نظر سے دیکھتے تھے. اور جب عرب لیگ کے ایمبیسڈر کو لایا، ایک بین الاقوامی امن کانفرنس یہاں کی، جس کو پریزائڈ کیا، جس میں دیش کے ملکی سطح کے 145
पीस एम्बेसडर्स थे जिन्होंने अमन के लिए पूरे बैनुल अक़वामी सतह पर काम कर रहे हैं। इंटरनेशनल लेवल पर जो बांग्लादेश डिफरेंट कंट्रीज के लोगों ने पार्टिसिपेट किया था, उसका यही मकसद था कि जो कश्मीर को बदनाम किया गया, कश्मीरियत को बदनाम किया गया, ताकि वो प्रैक्टिकल देखे कश्मीरी क्या है। कश्मीरी का आपसे आखिरी सवाल पूछना चाहता हूं कि बहुत सारे लोग आप पे इल्ज़ाम लगा रहे हैं कि आपने अमन कॉन्फ्रेंस, आपने पीस इनिशिएटिव, आपने पीस फाउंडेशन सियासत के लिए बनाई, ये कहां तक दुरुस्त है? पीस फाउंडेशन जो है ना, अगर हम देखेंगे मस्जिद मुसलमान में बात करो, क्योंकि अल्लामा इकबाल ने खूब कहा कि जलाले पादशाही हो या जमहूरी तमाशा हो, जुदा हो दीन सियासत से तो रह जाती है चलने। पीस फाउंडेशन एक गैर सियासी और गैर सरकारी इदारा है। हमारा सियासी कामों का ऐसे कोई ताल्लुक नहीं है, लेकिन पीस फाउंडेशन का मिशन था कि पहले हम सियासी लीडरों को अंदर का इंसान जिंदा करें। जो सियासी लीडर है, जो सियासी रहनुमा है, वो अमन की हिफाजत को समझे, उनका अंदर का इंसान जिंदा हो। जब तक सियासी हर शोबे के लोग मेंटली तैयार ना हो, अमन मिशन ना समझे, अमन की हिफाजत ना समझे, तब तक अमन नामुमकिन था। हमारी कोशिश रही कि सियासत में हो, ब्यूरोक्रेसी में हो, एडमिनिस्ट्रेशन में हो, मजहबी उलमा हो, जो हमारी मजहबी रहनुमा हो डिफरेंट मज़ाहिब के, उसके अलावा ट्रेडर्स हो, हमारी कोशिश थी सब लोग शामिल हो जाए। और यही वजह है कि कुछ लोग कहते थे कि सियासी मकसद कोई नहीं था। मकसद ये था कि हमने एक प्लेटफार्म ऐसा बनाया था, ये ज़रूरी मैं बताना चाहता हूँ, हमने एक ऐसा प्लेटफार्म बनाया कि हर किसी का अपना एजेंडा मुबारक। कोई पॉलिटिशियन है, उसको अपना एजेंडा मुबारक, कोई किसी भी शोबे से वाबस्ता हो, जर्नलिस्ट हो, उसका अपना एजेंडा मुबारक। लेकिन पीस, जम्मू कश्मीर की इंटीग्रिटी, जम्मू कश्मीर का ब्रदरहुड, जम्मू कश्मीर का जो हमारी कश्मीरियत, जो हमारी पहचान है, वो हमारा कॉमन एजेंडा है। तो क्या हम जम्मू कश्मीर में बाहरी अमन के लिए, मामलात का हल बातचीत से होने के लिए एक प्लेटफार्म पर नहीं आ सकते? और यही प्लेटफार्म हमने रशीद साहब प्रोवाइड किया था, जिसमें हमने काफी कामयाबी हासिल की थी। चलो आप कह सकते हैं कि अमन कायम होने से ही कश्मीरियत की पहचान बन सकती है, अमन से ही इंसान सही इंसान बन सकता है। ये थे फयाज अहमद भट्ट साहब। भट्ट साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। दीजिए अपने मेज़बान रशीद राहिल को इजाज़त। फिर मिलेंगे इसी प्रोग्राम में, तब तक के लिए खुदा हाफिज़। नाजरीन, अगर आपको हमारी प्रोग्राम पसंद आए होंगे, बेल निशान पे बटन दबाकर हमारी चैनल सब्सक्राइब